बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह पाक, जो ज़िंदगी गुज़र गई उस पर तेरा शुक्र अदा करते हैं। जो ज़िंदगी बाकी रह गई है उस पर तेरी रहमत के तलबगार हैं। हम सब पर अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे, आमीन। अस्सलामुअलैकुम मेरे YouTube की बहनों और भाइयों, आज की वीडियो में मैं आप सब के साथ हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अन्हा का बचपन का एक दिलचस्प वाक़या शेयर कर रही हूँ। मेरे साथियों, वीडियो की डिटेल में जाने से पहले मेरी आप सब से गुजारिश है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। मेरे YouTube के साथियों, हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अन्हा की पैदाइश 97 हिजरी में शेख मोहम्मद इस्माइल के घर हुई। चूँकि आप अपने वालिदैन की चौथी औलाद थीं, इसलिए आपका नाम राबिया रखा गया। अरबी ज़ुबान में राबिया चौथी को कहते हैं। अभी आप 4-5 साल की थीं कि आपके वालिदैन का साया सर से उठ गया। जब वालिदैन का साया सर से उठ गया और आपकी उम्र 8 साल हुई तो बसरा शहर में खौफनाक कहत आ गया। इस खौफनाक हालात में राबिया बसरी और उसकी 3 बहनों ने चंद दिन तो फाके बर्दाश्त कर लिए, लेकिन जब भूख हद से बढ़ गई तो भीख मांगने तक नौबत आ गई थी। मगर कोई किसी को भीख कैसे देता कि देने वाले के पास खुद कुछ नहीं था। एक मर्तबा बसरा का मशहूर ताजिर अतीक उधर से गुज़रा तो उसने चारों बहनों के ज़र्द चेहरों और पथरीली हुई आँखों को देखकर पूछा कि आप क्या चाहती हैं। एक बहन ने कहा, हमें कुछ खाने को मिल जाएगा ताकि हमारी सांसों का रिश्ता जिस्म से जुड़ा रहे। अतीक की निगाह सबसे छोटी बहन पर पड़ी जो खामोश बैठी हुई थी। उसके चेहरे की मासूमियत से मुतासिर होकर अतीक ने पूछा, ए लड़की, तुझे भूख नहीं लगी? नकाहत भरी आवाज़ में जवाब मिला, तो बहुत भूख है। अतीक ने कहा, तो फिर किसी से रोटी क्यों नहीं मांगती? राबिया ने अजीब जवाब दिया, जिससे मांगना चाहिए उससे मांग रही हूँ। अतीक ने दूसरा सवाल किया, तो फिर तुझे अभी तक रोटी क्यों नहीं मिली? राबिया बसरी ने अतीक को बहुत खूब जवाब दिया, जब वक्त आएगा तो रोटी भी मिल जाएगी। अतीक लड़की की दानिशमंदाना जवाब से मुतासिर हुआ और उसने दिल ही में फ़ैसला किया कि ये 8 साल की छोटी लड़की अगर मुझे घर के काम काज के लिए बांदी के तौर पर मिल जाए तो सौदा अच्छा है। इसने बड़ी बहनों से कहा, मैं तुम्हें इतने पैसे देता हूँ कि कहत के हालात में तुम्हें किसी और के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं रहेगी, मगर शर्त ये है कि छोटी बहन को मेरे साथ भेज दो। ये मेरी खिदमत करेगी, इसके खाने पीने की ज़िम्मेदारी मैं खुद पूरी करूँगा। बहनों ने एक दूसरे से आंखों ही आंखों में सवाल किया कि ऐसा हो जाएगा तो सब की इज़्ज़त और आबरू और जान महफूज हो जाएगी। बेसहारा नौजवान लड़कियों को गैर मर्दों के सामने हाथ फैलाने की ज़िल्लत नहीं उठानी पड़ेगी। राबिया बसरी भी कुर्बानी देने के लिए तैयार हो गई। अतीक ने दिनार से भरी हुई एक थैली बड़ी बहनों के हवाले की और राबिया को साथ लेकर अपने घर आ गया। मासूम बच्ची अपने कारवान से बिछड़कर एक साहिब सरवत इंसान की कनीज़ बन गई। राबिया नौउम्र होने के बावजूद इंतहाई मशक्क़त और ज़िम्मेदारी के साथ अपना काम पूरा करती और मालिक को किसी किस्म की शिकायत का मौका ना देती। जब उसकी उम्र 12-13 साल के करीब हुई तो उसके दिल में ज़ौक़ इबादत खूब बढ़ गया।
رابعہ بصری گھر کے کام کاج کرنے کے بعد پوری رات عبادت میں مصروف رہتی، پھر صبح ہوتے ہی اپنے آقا کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے گھر کے کاموں میں مشغول ہو جاتی۔ ایک دن عتیق نے اس کے چہرے پر تھکان کے آثار دیکھے تو پوچھا، رابعہ کیا تو بیمار ہے؟ جواب ملا، نہیں۔ تھوڑی دیر خاموشی کے بعد رابعہ نے مالک سے پوچھا، کیا میں اپنے فرائض کی ادائیگی میں کوتاہی کر رہی ہوں؟ مالک نے کہا، نہیں، تم بہت لگن سے کام کرتی ہو۔ عتیق نے رابعہ بصری سے کہا، بس اپنی صحت کا خیال رکھو۔ رابعہ نے آقا کا حکم سنا تو سر جھکا دیا، مگر اس کے معاملات میں کوئی کمی نہیں آئی۔ وہ اجالے میں دنیاوی مالک کی خدمت انجام دیتی اور اندھیرے میں اپنے مالک حقیقی کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتی۔ ایک مرتبہ نصف شب کے قریب عتیق کی آنکھ کھلی تو وہ کسی ضرورت کے لیے کمرے سے باہر نکلا تو اس کی نگاہ رابعہ بصری کی جھونپڑی پر پڑی، جہاں پر چراغ جل رہا تھا۔ عتیق حیران ہو کر سوچنے لگا کہ ابھی تک جاگ رہی ہے، پھر وہ دبے پاؤں چلتا ہوا کوٹھری کے نزدیک دروازے تک پہنچا تو رابعہ کو مصلی پر سجدہ ریز دیکھا۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، سجدے کی حالت میں رابعہ بصری دبی سسکیاں بھر رہی تھی اور وہ نہایت رقت آمیز لہجے میں دعا مانگ رہی تھی کہ اے اللہ، تو میری مجبوریوں سے واقف ہے۔ گھر کے کام کاج کی مشغولیت کی وجہ مجھے تیری طرف آنے سے روکتی ہے۔ رابعہ بصری نے مزید کہا کہ تیرا منادی مجھے تیری عبادت کے لیے پکارتا ہے، مگر میں جب بھی تیری بارگاہ میں حاضر ہوتی ہوں تو نمازوں کا وقت گزرا ہوتا ہے۔ اے اللہ، میری معذرت قبول فرما لے اور میرے گناہوں کو معاف فرما دے۔ مالک نے رابعہ کی آہوزاری سنی تو خوف خدا سے کانپ اٹھا اور الٹے قدموں واپس چلا گیا اور رات کا باقی حصہ جاگ کر گزارا۔ پھر صبح ہوتے ہی رابعہ کی کوٹھری میں پہنچا اور کہنے لگا، رابعہ، آج سے تم آزاد ہو، جہاں چاہو چلی جاؤ۔ رابعہ بصری بہت حیران رہ گئی اور اس کے منہ سے بے ساختہ یہ الفاظ نکلے کہ میں آپ کی دی ہوئی قیمت ادا نہیں کر سکتی۔ مالک نے کہا، میں تم سے کوئی قیمت نہیں مانگتا، بس ایک چیز کا سوال کرتا ہوں کہ میری طرف سے کی جانے والی تمام زیادتیوں کو اس ذات کے صدقے میں معاف کر دو جس کی عبادت تم راتوں کو تنہائی میں چھپ کر کرتی ہو۔ رابعہ بصری نے جواب میں کہا، میں نے آپ کو معاف کیا۔ رابعہ بصری نے مزید کہا کہ میرا مالک حقیقی بھی آپ کو معاف فرمائے۔ یہ کہہ کر رابعہ وہاں سے چلی گئی۔ رابعہ نے بچپن سے جوانی تک رنج و عالم اور آفات و مصائب کے سوا کچھ نہیں دیکھا تھا۔ رابعہ بصری کی جب 4 سال کی عمر تھی تو والدین کا سایہ سر سے اٹھ گیا تھا۔ 8 سال کی عمر میں شفیق بہنوں سے اس طرح جدا ہوئی کہ زندگی بھر ان سے دوبارہ ملاقات نہ ہو سکی، اور حالات کے بے رحم ہاتھوں نے اسے غلامی کی زنجیریں پہنا دیں۔ گرمی کے تپتے دنوں میں وہ اپنے مالک کے لیے دریا سے پانی بھر کر لاتی تو پسینے کی وجہ سے تمام کپڑے بھیگ جاتے، اور کبھی سردی کی طویل راتوں میں اپنے مالک کے کام کے لیے دست بدست کھڑی رہتی۔ مگر ان تمام حالات کے باوجود بھی رابعہ بصری نے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کوئی کمی نہیں چھوڑی۔